हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। नॉलेज की दुनिया में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, दज्जाल को इस दुनिया का सबसे बड़ा फितना कहा जाता है। जब दज्जाल का दौर आएगा तो लोग इसके पीछे ऐसे चलेंगे जैसे चूंटियाँ एक कतार में चलती हैं। इसकी ताकत का ये आलम होगा कि वो पल भर में मौसम को बदल डालेगा। जहाँ पानी होगा वहाँ से वो पानी को गायब कर देगा, और जहाँ सहरा होगा उसको वो पानी से भर देगा। दोस्तों, ताकत का वो वहशी दरिंदा इंसानों को चुटकी बजाते ही जान से मार डालने की सलाहियत रखता होगा। वो दुनिया में मौजूद सबसे बदसूरत इंसान नुमा होगा। लेकिन हैरानी की बात यह है कि इसके पीछे आने वालों में सबसे ज़्यादा तादाद औरतों की होगी। वो दिन को रात और रात को दिन बनाने में माहिर होगा, और उस वक्त दुनिया में ऐसा कोई शख्स या ऐसी कोई जगह नहीं होगी जहाँ पर इसकी बादशाहत ना होगी। दोस्तों, उस वक्त ये दरिंदा पूरी दुनिया पर हावी होगा सिवाय मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के। दोस्तों, दज्जाल चाह कर भी यहाँ दाखिल ना हो पाएगा। नाज़रीन ग्रामी, ये तमाम चीज़ें आज तक हमने सिर्फ हॉलीवुड की फिल्म्स में देखी हैं, लेकिन दज्जाल के पास ये तमाम ताकतें मौजूद होंगी। वो हमारी फिल्मी दुनिया से हटकर हमारी हकीकी दुनिया में आएगा। इसलिए तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल को इस दुनिया का सबसे बड़ा अजीम तरीन फितना और इंसानियत का सबसे बड़ा दुश्मन करार दिया है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि दज्जाल ही क्यों? क्योंकि हम तो सिर्फ इसे ही दुश्मन या बुरा समझते हैं जिसने कोई गलत काम किया हो। तो फिर दज्जाल ने ऐसा कौन सा गलत काम किया होगा जिसकी पैदाइश से इंसानों का जवाल शुरू होगा, और दज्जाल तमाम इंसानों के लिए दरिंदा साबित होगा। प्यारे दोस्तों, हमारी दुनिया में लोगों का एक ऐसा गिरोह भी है जो इस दज्जाल के आने का इंतज़ार करता है। वो लोग दज्जाल का सदियों से इंतज़ार कर रहे हैं, और इन्हें यहूदी कहा जाता है। ये लोग दज्जाल को अपना दुश्मन नहीं बल्कि मसीहा मानते हैं। ये वो लोग हैं जो मुसलमानों के शदीद दुश्मन हैं। लेकिन सवाल ये है कि दज्जाल को यहूदियों के अलावा बाकी तमाम मज़ाहिब में इंसानों का दुश्मन क्यों माना जाता है? ख़ास तौर पर मुसलमानों के लिए एक अजीम फितना कहा जाता है। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि जिस दिन अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक फरमाया, तो इसी दिन से एसाज़ी जो एक जिन था जिसकी तकवा और परहेज़गारी की बुनियाद पर अल्लाह ताला ने इसे फ़रिश्तों का उस्ताद मुकर्रर किया था, वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ हसद में मुब्तला हो गया। क्योंकि इसका मानना था कि अल्लाह ताला ने जिसे सबसे ज़्यादा पसंद किया है वो सिर्फ मैं हूँ, और अब अल्लाह ने एक जिस्म बनाकर तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि इसको सजदा करो। तो अगर कोई सजदे के लायक है तो वो सिर्फ मैं हूँ, क्योंकि मुझे नूर से तख्लीक किया गया है, जबकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया गया है। तो भला मुझसे मिट्टी का क्या मुकाबला? दोस्तों, ये वो अल्फाज थे जिसने इसको फरिश्तों के सरदार से शैतान इब्लीस बना दिया, और इसको क़यामत तक सज़ा का मुस्तहिक करार देकर जन्नत से निकाल दिया गया। तब से शैतान ने यह कसम खाई है कि वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से इसका बदला ज़रूर लेगा। और जब से इंसान और इब्लीस की ना ख़त्म होने वाली दुश्मनी का आगाज़ हुआ, तब से इब्लीस अपने शैतानों के गुरूह में ऐसे जिनों को मुंतखब करता है जो इसके इशारों पर काम करते हैं, और जो इसी की तरह अल्लाह के अहकामात से बागी हो गए हैं। और जब इंसानों की तादाद बढ़ने लगी तो इस शैतान ने हाबिल काबिल के वाक़े से इंसानों में खून खराबा और शर व फसाद के बीज बोना शुरू कर दिए। आज मैं और आप देख रहे हैं कि दुनिया में यही कुछ हो रहा है। एक जानिब अल्लाह ताला के नेक बंदे अल्लाह के हुक्मों को परवान चढ़ाने की कोशिशों में हैं, जबकि दूसरी जानिब ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो मुकम्मल तौर पर शैतानी अहकामात के ज़ेर असर हैं। यानी इंसानों के एक ग्रुह को अपने ताबे बनाने का मास्टरमाइंड शैतान ही है। इसके साथ साथ शैतान मरदूद ने जिन्नात को भी अपने ताबे कर रखा है। इसी वजह से इस्लामी तालीमात जिनमें जिन्नात में से शर आज़म यानी सबसे बड़े शर का ज़िक्र किया गया है, और दूसरी तरफ इंसानों में से भी शर आज़म का ज़िक्र किया गया है। अब जिन्नात में से शर आज़म तो ख़ुद इब्लीस लैन है, जबकि इंसानों में सबसे बड़ा शर दज्जाल होगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इब्लीस का गुनाह तो हम सबको मालूम है, लेकिन दज्जाल ने ऐसा कौन सा गुनाह किया है जिसकी वजह से वो इंसानों के लिए सबसे बड़े शर की वजह बना?
ناظرین گرامی، بیشتر علماء کرام کے نزدیک دجال ایک انسان ہی ہے جو حضرت آدم علیہ السلام کے دور میں موجود تھا۔ جس طرح اللہ تعالیٰ نے ابلیس کی موت کو پوری دنیا کے لیے ایک خاص مدت تک ملتوی کر رکھا ہے، اسی طرح دجال بھی ایک خاص مدت تک زندہ رہے گا، لیکن اسے ایک ویران جزیرے میں قید رکھا ہوا ہے جہاں سے وہ اپنے مقررہ وقت پر نکلے گا۔ دوستو، امام برزنجی رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق دجال کی نسل جنات میں سے ہے جن کے آباء و اجداد کا تعلق حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کے جنات میں سے ہے، لیکن اس اعلان کے باوجود دجال کے ماں باپ اور آباء و اجداد کے بارے میں کہیں کوئی تفصیلی ذکر موجود نہیں ہے جس کی روشنی میں ہمیں دجال کی حسب نسب کی پوری معلومات مل سکے۔ لیکن امام برزنجی رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق دجال تمام شیاطین پر کنٹرول رکھ سکتا ہے، اور وہی شیاطین اس کے لیے جاسوسی کا کام بھی کرتے ہیں، اسے پل پل کی خبریں پہنچاتے ہیں کہ دنیا میں اس وقت کیا ہو رہا ہے۔ دوستوں، دجال کی شیاطین پر کنٹرول کی بڑی وجہ ابلیس خود ہے، جس نے اپنے شیاطین کو دجال کے تابع کر رکھا ہے، کیونکہ دجال ابلیس کے شرانگیز فتنوں کا سب سے بڑا اور آخری مہرہ ہے۔ لیکن پھر بھی ابلیس دجال کی طاقتوں کے پورے استعمال سے اس وقت تک بے بس ہے جس وقت تک اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں آ جاتا اور دجال ان زنجیروں کو توڑ نہیں دیتا جن زنجیروں میں وہ قید کیا گیا ہے۔ تو دوستوں، دجال کا سب سے بڑا گناہ یہی ہوگا کہ وہ ابلیس کا سب سے بڑا حامی اور سب سے کامیاب ہتھیار ہوگا، جسے ابلیس انسانوں کے خلاف ایک آخری پتے کے طور پر آزمائے گا تاکہ آدم کی آل اولاد کو زیادہ سے زیادہ گمراہ کیا جا سکے اور اپنی اس قسم کو پورا کر دکھائے جو اس نے اللہ سے کی تھی کہ وہ آدم کی اولاد کو گمراہ کرے گا۔ دوستوں، دجال آنے کے بعد ایسے کرشمے دکھائے گا کہ لوگ اسے ہی خدا تسلیم کرنے لگیں گے، اس کی اطاعت کرنا شروع کر دیں گے۔ اب وہ تمام کرشمے جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ہوں گے یا پھر دجال کے پاس ایسی شیطانی طاقتیں ہوں گی جن کی مدد سے وہ ان تمام کرشمات کو دکھائے گا، اس بارے میں کوئی وثوق سے نہیں کہہ سکتا، لیکن اگر آج کے حالات پر نظر ڈالی جائے تو یہ بات سمجھ میں آنے لگتی ہے کہ دجال کی طاقت آج کی ٹیکنالوجی کی مرہون منت ہو سکتی ہے، جن کا مظاہرہ آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور جس میں ہر روز نئی تبدیلیوں کے ساتھ بہتر سے بہتری آ رہی ہے۔ دجال جو اپنے شر سے دنیا کو گمراہ کرے گا، اصل میں ابلیس کے اشاروں پر ہوگا، کیونکہ دجال کو جو احکامات ملیں گے وہ ابلیس کی طرف سے ہوں گے۔ اس کی مثال آج ہم ان شیطانی صفات کے حامل افراد سے لے سکتے ہیں جو اس دنیا میں سوائے شر پھیلانے کے اور کچھ نہیں چاہتے۔ یہ لوگ کھلم کھلا یہ اعلان کرتے ہیں کہ وہ ابلیس کے ماننے والے ہیں اور اس کے حکم پر عمل کرتے ہیں۔ دوستوں، یہ خفیہ سوسائٹیز، یہ شیطانی مجالس سب کی سب شیطان کے حکم کے تابع ہیں اور دنیا کو ایک ایسے موڑ پر لانے کی کوشش میں ہے جہاں بادشاہت صرف ابلیس کی ہو، جہاں صرف وہی کامیاب ہو اور ہر کوئی ابلیس کے احکامات کے آگے سر جھکائے۔ لیکن دوستوں، کہتے ہیں نا کہ جہاں شر ہوتا ہے وہاں خیر بھی لازم ہوتی ہے۔ جہاں شیطانی ذہنیت والے لوگ اس دنیا میں موجود ہیں، وہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں میں سے ایسے لوگوں کو چنا ہے جن کی کوششوں سے تمام شیطانی چالیں ناکام ہو گئی ہیں۔ اس دنیا کے اختتام کے قریب تمام شر کے خاتمے کے لیے اللہ کے نیک بندوں کی ایک پوری فوج بھی موجود ہوگی جو حضرت امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں ان شیطانی قوتوں کے خلاف لڑائی لڑیں گے اور اس دنیا سے شر کا مکمل خاتمہ کر کے ابلیس کے سب سے بڑے مہرے کو ختم کر کے ابلیس کی اس کوشش کو ناکام بنا دیں گے جس میں اس نے قسم کھا رکھی تھی کہ وہ تمام انسانوں کو گمراہ کرے گا۔ پہلے دوستوں، اس وقت ہماری دنیا کے جو حالات ہیں ان میں نیکی کے راستے پر چلنا نہایت مشکل ہے، کیونکہ ہمارے آس پاس ہر جگہ ایسے لوگ، ایسے حالات ہیں جن کی وجہ سے اللہ کے راستے پر چلنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ لیکن میرے پیارے دوستوں، یہ راستہ مشکل ضرور ہے لیکن آخر میں جیت اسی کی ہوگی، اور جو اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ کر رکھے گا اسی کو جنت ملے گی۔ اسی کے ساتھ آج کی نوجش کا اختتام کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا۔ ہمیں دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔